बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद व नऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बना आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम पढ़ रहे हैं ज़ादुत तालिबीन यानी तुलबा का ज़ादे राह, और उसमें हम याद कर रहे हैं छोटी छोटी सी हदीस मुबारक जिसमें हम जुमला इस्मिया सीख रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह साथ साथ। और ये इस तरह अरबी ग्रामर पॉइंट ऑफ व्यू से भी हमारा जुमला इस्मिया यानी इसम से स्टार्ट हो रहे हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज की हमारी हदीस शरीफ नंबर है 33। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस हदीस शरीफ का मौजू जो है वो है किसी भूखे को खाना खिलाना। यानी एक तरफ आप नमाज पढ़ते हैं, इबादत करते हैं और बहुत सारी नेकियां करते हैं, लेकिन दूसरी तरफ हमें बताया गया है कि अफसल सदका क्या चीज़ है। तो आज की हदीस शरीफ है हमारी अफसल है, ज्यादा अफसल है। अफसल तफसील जो हमारा कहते हैं सबसे ज्यादा के लिए जो इस्तेमाल होता है इसम, ये वो है अफसल तफसील। अफजलु ज्यादा अफजल है, अस्सदक़ती सदका में, अफजलुस सदक़ती अफजल सदका ये है, ये है तुशबिअ जी, अफजलुस सदक़ती अफजल सदका ये है, अन तुशबिअ ये कि तू सैर कर दे, तुशबिअ तू सैर कर दे या सैर कराए तू, यानी भर दे किसको, कबीदन जाई अन है, ठीक है, पहले हमजा है और फिर आइन है। जाई अन भूखे पेट को, किसी भूखे जिगर को या भूखे पेट को सैर कराना जो है यानी पेट भर के खाना खिला देना जो है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि तमाम सदक़ात में से, यानी किसी गरीब की आप मदद करते हो, किसी को खैरात सदका वगैरह देते हो, तो सबसे अफसल सदका आपका क्या है कि आप किसी भूखे को पेट भर के खाना खिला दो। तो इसी तरह से हमारे घर में भी मौजूद जितने अफराद हैं, अगर आप अपनी एक तरफ नमाज पढ़ती हो और फ़र्ज नमाज के बाद आपके पास उसमें अगर आप ताख़ीर करके, यानी थोड़ा सा आपके पास अभी वक्त ज़्यादा है और आप नमाज फ़र्ज पढ़ने की बजाय घर के अफराद भूखे हैं, बच्चे हैं, कोई भी घर में, और आप उनको पहले खाना खिला देते हो, तो ये क्या है, ये अफसल सदका है। इस हदीस पाक में किसी भी जानदार को खिलाने की तरगीब दी गई है इस अंदाज से कि तमाम सदकात में से ये बेहतर है। सदका क्या चीज़ होती है, अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल करने के लिए जो माल दिया जाता है और उसी की जमा जो है यानी सदकात बयान की गई हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया, क़ौलल्लाहु तआला इन्नमस सदक़ाति लिल फ़ुक़रा, कि तुम सदकात दो, बेशक सदकात दो किनको, फुकरा के लिए हैं सदकात, उनको तुम सदकात दो, यानी अपने माल में से जो हिस्सा इजाफी है, चाहे वो कोई भी चीज़ है, आपका वक्त है, आपका इल्म है, आपके पास रिस्क है, और आप अपने माल में से कुशादगी है उसमें से निकाल के किसी गरीब गुरबा को या किसी हकदार तक पहुंचाते हो, तो ये क्या है ये सदका है। और यहाँ पर बात किस सदके की गई है, यानी किसी का पेट भरना, कबीदन यानी जिगर कलेजा या पेट, जमा बात की है, यानी मुराद पेट से है कि जाईअन जो उनसे है कि भूखा हो, जो पेट भूखा हो तो उसको खाना खिलाना क्या है, अफजल सदका शुमार किया गया है। तो आज की हमारी हदीस शरीफ क्या है, अफजलुस सदक़ती अन तुशबिअ कबीदन जाईअन। इसका लफ्ज़ी तर्जुमा पहले लिख लीजिए अपने पास और फिर इसी तरह हदीस शरीफ को याद कर लीजिए। अफ़ज़लु में
दांत के ऊपर आपने जुबान की करवट ऊपर दाढ़ों के साथ लगानी है, पुर पढ़ना है। और अफजलुस सदक़ती, स्वाद को कौफ को पुर पढ़ना है। आगे आपने तुशबिअ में तुशबिअ, ये कि तू सैर कर दे। तुशबिअ फेल मुजारे हमारे पास आ रहा है, तुशबिउ है वैसे तो, अन की वजह से तुशबिअ जो कि हरफ नासिबा था उसने किया है। कबीदन जाई अन यानी जो दिन भर का भूखा हो उसको खाना खिला देना क्या है, अफजल सदका है। अफजलुस सदक़ाती, अफजल सदका, तमाम सदक़ात में से सबसे ज्यादा मकबूल सदका। अंतुशबिअ, ये कि तू सैर कर दे, तू पेट भर दे। किसका, कबीदन जाई अन, कबीदन जाई अन, भूखे पेट को। अफजल सदका ये है कि तू खाना खिला दे भूखे पेट को। या इस तरह से भी आप तर्जुमा कर सकते हैं कि अफजल सदका ये है कि तू सैर कर दे भूखे पेट को। हदीस शरीफ को दोहरा लीजिए एक बार फिर। अफजलुस सदक़ती अन तुशबिअ कबीदन जाइअन, अफजल सदका ये है कि तू सैर कर दे, तू भर दे किसको, कबीदन जाइअन, भूखे पेट को। क्योंकि हदीस मुबारक में आप देखिए कि क़यामत के दिन जो जहन्नमी होंगे सबसे ज्यादा वो भूख और अफलास की वजह से तड़पेंगे। और उनको खाना क्या खिलाया जाएगा, कांटेदार झाड़ियां और खोलता हुआ पानी। तो इसलिए पानी पिलाने को, खाना खिलाने को अफजल सदका कहा गया है। अफजल सदका सिर्फ यही नहीं है कि आप अपने बच्चों को और घर वालों को या जिसके साथ आपकी जान पहचान है, बल्कि हर जानदार के लिए है। बेशक कोई बिल्ली वगैरह है, कोई चिड़िया है, परिंदा है, आप उसके लिए कुछ अनाज, कुछ गल्ला, कोई गंदम, कोई जौ वगैरह ऐसी चीजें रख देते हैं जो उनकी खुराक का सबब बन जाता है। ये भी अफजल सदका है। राह में जा रहे हैं, आप किसी बिल्ली को देख लिया, कुत्ते को देख लिया है, कोई भी जानवर है, आपको अगर आपके पास कोई चीज अवेलेबल है और आप उसको खिला सकते हैं तो आप उसको खिला दें, क्योंकि ये अफजल सदका है। अफजलुस सदक़ती अन तुशबिअ कबीदन जाइअन। एक हदीस शरीफ में आपने वाकया सुना होगा कि एक जानिया औरत थी, लेकिन उसने एक प्यासे कुत्ते को पानी पिला दिया था। यानी कुएं के अंदर अपना मोजा डाल के और उसने पानी उसमें भर के और उसको कुत्ते को पिला दिया। उसकी वजह से अल्लाह सुब्हाना ताला ने उसको जन्नत में दाखिल कर दिया। तो किसी भी तरह से किसी का पेट भरना, मखलूक खुदा का ऊपर तरस करना, मखलूक खुदा का एहसास करना जो है अल्लाह सुब्हाना ताला को इतना पसंद है कि हदीस शरीफ में बयान फरमाया, अफजलुस सदक़ती अन तुशबिअ कबीदन जाइअन। अफजल सदका ये है कि तू सैर कर दे, तू भर दे, कबीदन जाइअन, भूखे पेट को। अगली हदीस शरीफ हमारी 34 है। तूबा, त्वा से है, ठीक है। तूबा खुशखबरी को कहते हैं। तूबा खुशखबरी है, लिमन उस शख्स के लिए जो वजदा, वजदा पाया, पाएगा, फी सहीफतिही अपने सहीफे में, सहीफतिही अपने नामे अमाल में, अपने सहीफे में, इस्तिग़फ़ारन, इस्तिग़फ़ारन, इस्तिग़फ़ार कहते हैं तौबा करने को, कसरत से तौबा करने को, कसीरन कसरत से तौबा करना। जो शख्स अपने नामे अमाल में कसरत से इस्तिग़फ़ार पाएगा, यानी दिन के बेहतरीन हिस्सा जो जो हमारे चलते फिरते औकात में, क्योंकि इस्तिग़फ़ार जो है नामे अमाल में वज़नी है। और हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी यही फरमाया कि मैं दिन में कम से कम 100 बार इस्तिग़फ़ार करता हूँ। तो जब नबी की ये सुन्नत भी है और उनका तरीका भी है और हमारे लिए इतनी बड़ी खुशखबरी भी है और छोटा सा अमल है, चलते फिरते इस्तिग़फ़ार करते रहें, सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम के अल्फाज बोलते रहें, अस्तग़फ़िरुल्लाह बोलते रहें अपने लिए, नस्तग़फ़िरुल्लाह बोलते रहें अपने अहल व याल और तमाम मोमिनों के लिए। तो आज की हदीस शरीफ नंबर 34 है हमारी। तूबा लिमन वजदा, लिमन वजदा फी सहीफतिही
استغفارن کثیرن، یعنی معافی طلب کرتا رہے جو شخص کثرت کے ساتھ، تو اس کے لیے خوشخبری اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دے دی ہے۔ اس حدیث شریف میں استغفار یعنی گناہوں سے معافی مانگنے والے کے لیے خوشخبری دی گئی ہے، لیکن قبولیت استغفار کی کچھ شرائط بیان کی جاتی ہیں حدیث مبارکہ میں کہ اس گناہ سے ہمیشہ کے لیے دور ہو جائے۔ توبہ اس کی قبول ہوتی ہے جو ہمیشہ کے لیے اس گناہ سے دور ہو جائے، یعنی پہلی چیز یہ کہ وہ نیت کر لے کہ میں آئندہ کبھی بھی یہ گناہ نہیں کروں گا۔ کوئی بھی گناہ ہے، چھوٹا بڑا، غیبت کرنا ہے، گناہ ایسا کہ جو آپ دن بھر بے انتہا بار ہو جاتا ہے، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ جھوٹ بولنا ہو گیا، تو اس میں بہت سارے بڑے چھوٹے سب گناہ شامل ہو جاتے ہیں۔ لیکن سب سے پہلی چیز کیا کہ استغفار کرتے وقت نیت کر لے کہ اس گناہ سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دور ہو جاؤں گی، آئندہ یہ گناہ نہیں کروں گی۔ دوسری بات یہ کہ گناہ پر دلی طور سے اپنے ضمیر کے اندر سے ندامت ہو، انسان کے اندر شرمندگی ہو کہ مجھ سے گناہ ہو گیا ہے، میں یہ گناہ جو ہے اب دوبارہ نہیں کروں گی، میں نے یہ گناہ کیا ہے، اس بات کا اقرار اور اپنے ضمیر کے اندر ملامتی، اپنے دل کے اندر ندامت لانا، اپنے اندر اس بات کا خوف لے کر آنا کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے، اور اپنے اندر کی یہ جو شرمندگی ہے یہ محسوس کرنا، اس کی توبہ قبول ہوتی ہے۔ یہ توبہ کی شرائط میں سے ہے۔ تیسری چیز یہ کہ آئندہ یہ گناہ میں کبھی بھی نہیں کروں گی، پکا ارادہ کر لینا، اس گناہ سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے توبہ کر لینا۔ تو اس صورت میں کہ مجھ سے یہ غلطی ہو گئی ہے، یہ غلطی میں نے آئندہ کبھی بھی اب نہیں کرنی ہے۔ تیسری شرط توبہ کی یہ ہے، وہ توبہ قبول ہوتی ہے جو ان تین شرائط کے ساتھ ہو۔ پہلی بات تو یہ کہ اس گناہ کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ دوں گی، اس کو میں نے آج کیا ہے آئندہ نہیں کروں گی۔ دوسری چیز یہ کہ دل میں ندامت ہو، شرمندگی محسوس ہو کہ یہ مجھ سے گناہ ہوا ہے، اپنے گناہ کی، ثواب کی، نیکی کی پہچان ہونا، یہ بھی ایک شرط ہے۔ اور تیسری چیز یہ کہ اس گناہ سے آئندہ کے لیے پکا ارادہ کر لے کہ آئندہ کبھی بھی گناہ نہیں کروں گی۔ اس چیز کے ساتھ پھر استغفار قبول ہوتی ہے۔ اس طرح استغفار کرنے والے کو دنیا اور آخرت کی ساری بھلائیاں مل جاتی ہیں۔ اور حدیث شریف میں آتا ہے نہ صرف اس شخص کے گناہ مٹا دیے جاتے ہیں بلکہ اس سے جو گناہ سرزد ہو جاتے ہیں، یہ سچے دل کی توبہ اور اس طریقے سے استغفار کرنے والے کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ جو اس کی زندگی میں پچھلی جو گناہ ہو چکے انجانے میں یا جانتے بوجھتے میں، اس طریقے سے توبہ کرنے والے کے لیے پچھلے تمام گناہوں کو اس کے لیے خوشخبری بنا کر پیش کر دیا گیا کہ یعنی اس کی تمام تر گناہوں کو، اس کی برائیوں کو اس کی نیکیاں بنا کے لکھ دو۔ سبحان اللہ، یہ ہے ہمارا رب۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اس چیز کی پناہ مانگتے ہیں کہ ہم اس طریقے سے استغفار کریں کہ ہر دن استغفار کریں، ہر دن گناہ کریں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کے اعمال کو محفوظ رکھے۔ جس طریقے سے ہم اپنے دل سے استغفار کریں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ وہی قبول فرمائیں گے، کیونکہ آج کی ہماری حدیث شریف میں خوشخبری دی گئی ہے۔ پہلا لفظ اس کا کیا ہے؟ توبہ۔ تو کو آپ نے پر پڑھنا ہے، توبہ خوشخبری ہے۔ توبہ یعنی بہت بڑی خوشخبری ہے، جیسے آپ نے پڑھ لیا ہے صغرا، یہ افضل التفسیر کا صیغہ آپ کو بتایا تھا، اسی طرح سے توبہ بہت بڑی خوشخبری ہے۔ لمن وجد وہ شخص جو پائے، فی صحیفتہ اپنے نام اعمال میں، استغفارن کثیرن، استغفارن کثیرن، کثرت سے استغفار۔ تو اس شخص کے لیے ہی خوشخبری ہے کہ نہیں، عام طور پر جینے والے کے لیے جو نارمل زندگی بسر کر رہا ہے، دن بھر گناہ بھی کرتا ہے اور پھر وہ توبہ بھی نہیں کرتا، کم از کم سوتے وقت لازمی اپنے آپ سے عہد کر لیں اس چیز کا کہ سونے وقت اگر دن بھر میں نے کچھ غلطیاں ہو بھی گئیں، انسان ہے، بشر ہے، دن بھر ہوتی رہتی ہیں، لیکن کثرت سے نہیں اگر، تو کم از کم رات کو سوتے بار استغفار 100 بار لازم کر لینا۔ یہ تو ہمارے نبی کی سنت ہے نا۔ اور پھر کثرت سے استغفار کرنے والے کے لیے تو خوشخبری ہے۔ خوشخبری کس چیز کی دی گئی ہے؟ جنت کی خوشخبری دی گئی ہے، اور اس کے لیے دنیا میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ اجر لکھ دیا ہے کہ اس کی جتنی برائیاں ہوتی ہیں، جو گناہ ہوتے ہیں، وہ اس کے لیے نیکیاں شمار کر دی جاتی ہیں۔ سبحان اللہ۔ تو آج کی حدیث شریف ہے ہماری
33 اور 34 ایک دفعہ پھر دہرا لیجیے میرے ساتھ. افضل الصدقۃ ان تشبع کبدا جائعا. افضل الصدقۃ ان تشبع کبدا جائعا. افضل صدقہ یہ ہے کہ تو سیر کر دے، تو بھر دے بھوکے پیٹ کو، یعنی بھوکے پیٹ کو پیٹ بھر کے کھانا، کسی بھوکے کو پیٹ بھر کے کھانا کھلانا جو ہے وہ افضل صدقہ ہے. اور دوسری حدیث شریف ہے ہماری، طوبی لمن وجد فی صحیفتہ استغفارا کثیرا. خوشخبری ہے اس شخص کے لیے جو پائے اپنے نام اعمال میں کثرت سے استغفار. الحمدللہ رب العالمین. یہ تھی دو چھوٹی چھوٹی سی آج کی ہماری حدیث مبارکہ. اب آپ اس کو کوشش کریں کہ یاد کر لیں اگلے لیسن سے پہلے. چھوٹی چھوٹی سی حدیث مبارکہ بہت آسان ہے، اور اس کو کم از کم اپنی فیملی ممبرس کو 3-5 لوگوں تک لازمی پہنچائیے گا. بے شک دیکھ کر پہنچائیں، بے شک زبانی یاد کر کے یا اردو میں عربی میں جیسے بھی ہو. بہت ہی خوبصورت بات ہے کہ ایک دوسرے کو ترغیب دینی ہے، خاص طور سے بھوکے پیٹ کو کھانا کھلانے پر، چاہے وہ کوئی بھی جاندار ہو. ٹھیک ہے، یہاں پہ مخصوص کر کے انسانوں کے لیے بات نہیں کی گئی ہے، کسی بھی پیٹ کو بھرنے کے بارے میں بات کی گئی ہے. تو کوئی بھی جاندار ہو اس کو کھانا کھلانا کیا ہے، افضل صدقہ ہے. اور دوسری بات استغفار کی کثرت جو ہے اس کی طرف سب کو ترغیب دینی ہے. سب سے پہلے خود عمل کرنا ہے اور پھر دوسروں کی بھی اصلاح کرنی ہے اس بارے میں انشاءاللہ تعالی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. جزاکم اللہ حسن الجزاء.